बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फ्यू मेक के चैनल VOJ का प्रोग्राम पस मंज़र। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुबैर मुग़ल। तो आइए आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से, जिसके कब्ज़ा कुदरत में हम सब की जाने हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम्द व सना के बाद लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनकी तालीमात ता क़यामत हमारे लिए मिशाल राह है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम साजिद विरक साहब किया करते हैं, लेकिन वो चूँकि सालाना छुट्टियों पर हैं, सालाना तातीलात पर हैं, तो इसलिए उनकी गैर मौजूदगी में उनका ये फरीज़ा जो है ये मैं सर अंजाम दे रहा हूँ। नाज़रीन, आज हमने दो छोटे छोटे मौज़ू हैं, उन पर गुफ्तगू करनी है। सबसे पहले तो बात करनी है कि बुनियादी हुकूक जो हैं इन तक रसाई अवाम का बुनियादी हक है, और किसी भी गवर्नमेंट का ये फ़र्ज़ है कि अवाम तक इन हकूक़ को पहुँचाया जाए। ये बुनियादी हकूक़ हैं सेहत, तालीम, अच्छा रोज़गार। तो ख़वातीन हज़रात, किसी भी गवर्नमेंट का ये फ़र्ज़ है कि अपनी अवाम के लिए इन तमाम हकूक़ को उनके घर की दहलीज़ तक पहुँचाया जाए। बदकिस्मती से नाज़रीन, हम क्या करते हैं, हम दो वक्त की रोटी के लिए हम सहारे तलाश करते हैं। हम अपने लिए असबाब पैदा करने की बजाय हम अपने सियासतदानों की तरफ देखते हैं और ये सोच लेते हैं कि हमारा कोई MPA, हमारा कोई MNA वो हमारे लिए कोई ऐसा काम करेगा कि 2-3 वक्त की रोटी जो है वो हमें अपने घर की दहलीज पर मिलना शुरू हो जाएगी। याद रखिएगा नाज़रीन, रिज़्क़ का वादा खुदावंद करीम ने किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये वादा है कि वो हमें रिज़्क़ अता करेगा, जिस तरह वो बाकी 18,000 मखलूक़ात को ये रिज़्क़ प्रोवाइड कर रहा है। पत्थर के अंदर मौजूद कीड़े तक भी वो इस रिज़्क़ को पहुंचा रहा है। तो ये फिर किस तरह मुमकिन है कि हज़रत इंसान को ये रिज़्क़ ना मिले। लेकिन इतना ज़रूर है, 18,000 जो आलिम हैं उनसे हम इस लिहाज से मुख्तलिफ हैं कि खुदावंद करीम ने हमें शऊर जैसी एक नेमत से नवाजा है। तो हम इस शऊर की वजह से अपना रिज़्क़ तलाश करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम पर यह फ़र्ज़ आयद किया है, चूँकि हमें इतनी बड़ी नेमत से नवाजा गया है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कहना है, कुरान पाक में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, कि इंसान को कुछ नहीं दिया जाता मगर वो जिसके लिए वो कोशिश करता है। तो इससे ये कन्फर्म हो गया कि इंसान की तलाश की कोई हदबंदी नहीं है। इंसान जो चाहे हासिल कर सकता है। इंसान ने कोशिश करनी है, अता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करनी है। सो फिर सिर्फ रिज़्क़ के चंद टुकड़ों की खातिर हम किसी एक इंसान की ग़ुलामी कर लें, हम किसी एक इदारे की ग़ुलामी कर लें, या हम किसी दूसरे मुल्क की ग़ुलामी कर लें, तो ये हज़रत इंसान को ज़ेब नहीं देता। ख़वातीन हज़रात, इसी तरह मौत का एक वक्त मुकर्रर है। हम उस वक्त से पहले किसी तरह नहीं मर सकते। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक वाक़या मौजूद है कि एक जगह उन्होंने जब एक किले को फ़तह किया तो वहाँ एक शख्स को गिरफ़्तार किया गया। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उससे पूछा कि तुम अपने हाथों में क्या छुपा रहे हो। तो जब देखा गया तो उसके हाथ में जहर की एक पुड़िया थी। आपने पूछा कि तुम इस जहर का क्या करने वाले थे, तो उसने कहा कि मुझे डर था कि आप मेरी बेतौकीरी करेंगे, तो इसलिए मैंने सोचा कि जब मैं गिरफ़्तार होऊंगा तो मैं जहर खा लूँगा ताकि मैं अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर सकूँ। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स के हाथ से वो जहर की पुड़िया ली। अब ये उनके ईमान का दर्जा है कि उन्होंने वो जहर खा लिया। उन्होंने कहा ये जहर है जिससे तुम अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा करना चाहते थे। देखो, खालिद बिन वलीद ने ये जहर खा लिया है, लेकिन मौत का वक्त मुकर्रर है। मेरा रब मुझे इस जहर से नहीं मारेगा, लेकिन अगर मेरी मौत का वक्त मुकर्रर है तो इससे जहर के बगैर भी मुझे मौत आ जाएगी। तो ख़वातीन हज़रात, ये तो ईमान का दर्जा था हमारे उन बड़ों का जो हमारे लिए बहुत सी कहानियाँ छोड़ के चले गए। बदकिस्मती से आज हमने अपने असलाफ़ की उन तमाम मेहनतों को, उन तमाम चीज़ों को छोड़ दिया जो हमारे लिए मिसाल थीं। ख़वातीन हज़रात, आज हम रिज़्क़ की तलाश में, आज हम मौत के डर से ऐसे ऐसे काम करते हैं जो हमारे इंसान होने पर भी एक कलंक की तरह ठप्पा लग जाता है हमारे चेहरों पर। तो इन चीज़ों से बचना है।
آپ نے محنت کرنی ہے، عطا آپ کو خداوند کریم نے کرنا ہے۔ موت کے ڈر سے کبھی کسی کی غلامی قبول نہ کیجیے، موت اور رزق کی وجہ سے کبھی کسی سیاستدان، کبھی کسی پارٹی کے سامنے نہ جھکیے، صرف اللہ رب العزت کے سامنے جھکیے۔ خواتین حضرات، جس طرح کہ میں نے کہا کہ رزق جو ہے یہ اللہ رب العزت کی عنایت ہے اور یہ اللہ ہی ہمیں عطا کرتا ہے۔ خواتین حضرات، موجودہ جو گورنمنٹ ہے، حکومت ہے، اس کا فرض ہے وہ اپنی رعایا کا خیال کرے۔ آج مہنگائی کا جو اتنا بڑا طوفان ہر طرف برپا ہے، حکومت اپنی تھوڑی سی توجہ سے عوام کو اس تکلیف سے بچا سکتی ہے، اس مصیبت سے بچا سکتی ہے۔ ہم دیکھتے آئے ہیں کہ کس طرح لوگ بھوک کی وجہ سے خودکشیاں کرتے ہیں، کس طرح لوگ بجلی کے بلوں کی وجہ سے خودکشیاں کرتے رہے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ اب بجلی کے بلوں کا مسئلہ تھا وہ ختم ہو گیا ہے، وہ اپنی جگہ موجود ہے۔ حکومت اگر چاہے تو اپنی تھوڑی سی توجہ سے یہ سارے مسائل حل کر سکتی ہے۔ خواتین حضرات، ارب ہا روپوں کے بجٹ گورنمنٹ بناتی ہے، جن میں اگر دیکھیں تو سب سے بڑا بجٹ جو ہے وہ ان لوگوں کی اپنی مراد کے متعلق ہوتا ہے۔ کیسے ان لوگوں کی سیلریز جانی ہے، کیسے ان کی دیگر مراد پہ پیسہ خرچ ہونا ہے۔ اگر اس میں سے تھوڑا سا کٹ لگا کے یہ ہمیں بلوں میں سہولت دے دیں، ان مراد میں تھوڑا سا کٹ لگا کے اگر دیگر اشیاء خوردنی جو ہیں ان کی قیمتوں میں کمی کر دی جائے تو یہ عوام جو ہے دونوں ہاتھوں سے ان لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ خواتین حضرات، اسی طرح پیٹرول کی مد میں حکومت پیٹرول کی لیوی کی مد میں اور دیگر ٹیکسز کی مد میں ایک بڑی رقم اپنی ہی عوام سے کما رہی ہے، اس عوام سے کما رہی ہے جو 2 وقت کی روٹی کے لیے بیکاریوں کی طرح ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں۔ حکومت نے اس عوام کو اپنا کسٹمر بنا رکھا ہے، بجلی کی مد میں، تیل کی مد میں اور دیگر اور بہت سی اشیاء ہیں جن کی مد میں حکومت اس عوام سے کمائی کرتی ہے۔ اگر حکومت اس عوام سے کمائی کرنے کی بجائے ایسی پالیسیز مرتب کرے کہ ان پالیسیز کی وجہ سے ملک میں ریونیو جنریٹ ہو اور اس ریونیو کی بنیاد پر پھر ہماری معاشی ترقی جو ہے یہ انہینس ہو، تو اس سے ملک ترقی کرتے ہیں۔ خواتین حضرات، جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں، اگر ہم ان پر ایک نظر ڈالیں، ان کی ترقی پر ایک نظر ڈالیں، تو وہاں وہ لوگ اپنی قوم سے کمائیاں نہیں کرتے۔ ان لوگوں کی پالیسیز ایسی ہیں، ان لوگوں کے جو ذرائع ہیں ٹو جنریٹ دا فنڈ وہ ڈفرینٹ ہیں، جس کی وجہ سے وہ فنڈ تو جنریٹ کرتے ہیں لیکن آن دی ادر ہینڈ سائڈ وہ اپنی عوام کو سہولتیں باہم پہنچاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ترقی یافتہ ممالک میں اگر کوئی بے روزگار ہے تو پھر اس کا بے روزگاری کا ایک فنڈ جاری کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح خواتین حضرات، جو اولڈ ایج پرسنز ہیں ان کے لیے بہت سی سہولتیں جو ہیں وہ پرووائڈ کی جاتی ہیں۔ اسی طرح نوجوانوں کے لیے ایسے قرضوں کا بندوبست کیا جاتا ہے جو سود سے فری ہوتے ہیں تاکہ وہ اپنے قدموں پہ کھڑے ہو سکیں۔ خواتین حضرات، صحت کے معاملے میں بہت سی سہولیات اپنی عوام کو دی جاتی ہیں۔ ایجوکیشن بہتر انداز میں اپنے لوگوں تک پرووائڈ کی جاتی ہے اور سستی ترین ایجوکیشن پرووائڈ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جبکہ ہمارے ملک میں ہر چیز جو ہے یہ الٹ ہے۔ یہاں نہ تو سستی ایجوکیشن ہے، یہاں نہ تو سستی صحت کی سہولیات ہیں جو ہمیں مل سکتی ہیں، اور خواتین حضرات روزگار کا تو آپ پوچھیں ہی نہ۔ عمران خان صاحب نے ایک انیشیٹو لیا تھا اور پاکستان جیسے ملک میں صحت کارڈ کا ایک اجرا جو ہے یہ بہت بڑا ہنگامی اقدام تھا، اور کچھ عرصہ تک ہماری قوم جو ہے اس سے مستفید بھی ہوتی رہی۔ اور خواتین حضرات، ہمارے وہ لوگ جو اوورسیز امپلائمنٹ کے ساتھ منسلک ہیں، جو بیرون ممالک میں تلاش معاش کے سلسلے میں موجود ہیں، ان کا کہنا ہے کہ بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک میں اس طرح کی کوئی سہولت موجود آج بھی نہیں ہے جس کا انیشیٹو عمران خان صاحب نے لیا تھا۔ لیکن بدقسمتی ہے، ہم نے دیکھا کہ کس طرح پی ڈی ایم نے آتے ہی ان سب چیزوں پر کٹ لگایا، اور اب جو ہمارے نگران ہیں، جیسا کہ ہم نے پچھلے دنوں ایک پروگرام کیا تھا کہ وہ نگران آخر نگرانی کر کس کی رہے ہیں، تو ہمارے نگرانوں نے تو اس کا آ کے ستیہ ناش کر دیا۔ اب ہمارے ہاسپٹلز میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ادویات نہیں ہیں، وہاں غریب آدمی جو پہلے امید لے کے جاتا تھا کہ میرا علاج ہو جائے گا، سستا علاج ہو جائے گا، علاج کی جو سستی ترین سہولیات ہیں وہ مجھے مل جائیں گی، خواتین حضرات اب ایک بار پھر سے وہ خواب بن کے رہ گیا ہے۔ ناظرین، آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے زبیر مغل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔